दोस्तों, आज हम सैर करने वाले हैं ऐसे मुल्क की जो किसी भी तारीफ का मोहताज नहीं। जी हाँ दोस्तों, ये मुल्क टेक्नोलॉजी में बाकी सारे ममालिक से आगे है। यहाँ की बनाई गई मशीनों की तारीफ पूरी दुनिया में की जाती है। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ कानून को कोई भी नहीं तोड़ सकता। जी हाँ दोस्तों, हम सैर करने वाले हैं दुनिया के ताकतवर ममालिक में से एक जर्मनी की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम व्यूअर्स से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तो अपनी सीट बेल्ट बांध लीजिए और चलते हैं जर्मनी के दिलचस्प सफर पर। जर्मनी का ऑफिशियल नाम फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी है। ये वस्ती एशिया यूरोप में वाक़ एक ऐसा मुल्क है जिसका नाम अंग्रेजी जुबान में जर्मन और अरबी जुबान में इसको अल्मानिया कहा जाता है। जर्मनी का कुल रकबा 3,57,600 मुरब्बा किलोमीटर है। ये दुनिया में रकबे के लिहाज से 19वां बड़ा मुल्क है। इसकी सरहदें 9 ममालिक से जुड़ी हैं। इसके शुमाल में डेनमार्क, मशरिक में स्विट्जरलैंड, जनूब में ऑस्ट्रिया और जनूब मगरब में फ्रांस, जबकि मगरब में बेल्जियम, लग्जमबर्ग और नेदरलैंड वाक़ है। इसकी कुल आबादी 83 मिलियन है। मजे की बात है, ये आबादी के लिहाज से भी दुनिया में 19वें नंबर पर है। इसका दारुल हुकूमत बर्लिन है, जो इसका सबसे बड़ा शहर है। यहाँ पर 77% लोग शहरों में जबकि 23% लोग गाँव में रहते हैं। अगर बात की जाए यहाँ के मजहब की, तो यहाँ 44.9 मिलियन क्रिश्चियन जबकि 5.5 मिलियन मुसलमान और 1 लाख हिंदू रहते हैं। इसकी सरकारी जुबान जर्मन है। अब चलते हैं जर्मनी की तारीख की तरफ। अगर जर्मनी की तारीख पर नजर दौड़ाई जाए तो इसकी तारीख बड़ी दर्दनाक भी है और दिलचस्प भी। ये 18 जून 1914 का वाकया है, जब एक सर्बिया के बाशिंदे ने ऑस्ट्रिया के शहजादे को गोली मारकर कत्ल कर दिया। ये एक ऐसा वाकया है जिसकी बुनियाद पर 28 जून 1914 को ऑस्ट्रिया ने सर्बिया के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। पहली आलमी जंग, जो 20वीं सदी का बड़ा आलमी तनाज़ा था, इस कत्ल की वजह से शुरू हुआ। जर्मनी ने ऑस्ट्रिया का साथ दिया और इस तरह ये वाकया एक अजीम जंग की शक्ल इख्तियार कर गया। पहली जंग अजीम में तकरीबन 60 लाख फौजी लोग मारे गए, जबकि बाज के मुताबिक यहाँ मारे जाने वालों की तादाद 2 करोड़ थी। इस जंग के दौरान 2 करोड़ 10 लाख के करीब लोग जख्मी भी हुए। हलाकतों की इतनी बड़ी तादाद की वजह मशीन गन्स का इस्तेमाल था। 1 जून 1916 में एक दिन के अंदर सबसे ज्यादा लोग मारे गए और फिर 11 नवंबर 1918 में जर्मनी ने जंग बंद कर दी और सुलह की दरखास्त की, और फिर 28 जून 1919 को फरीकैन के दरमियान सुलह का मुआहदा हो गया। अब हम जर्मनी के एक मुतनाज़े किरदार हिटलर, जिसने 1933 में हुकूमत की कमान हाथ में ली और फौरन अपनी तंजीम नाजी पार्टी को कायम करके मुल्क में अपना दबाव बढ़ाया। हिटलर ने सेकंड वर्ल्ड वार में जमहूरिया जर्मनी के कायद के तौर पर हुकूमत की। इसका बड़ा चेहरा ये है कि उसने जर्मनी को माशी बहरान से बाहर निकालने के लिए कई मंसूबे शुरू किए, जो मुल्क को मजीद तरक्की देते गए। लेकिन उसके अच्छे कामों के बावजूद उसकी नाजी इनकलाबी हुकूमत ने इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों और नस्ल प्रस्त जहरीली पॉलिसियों की भरमार कर दी। हिटलर का एक बड़ा मुतनाज़ा गुनाह ये है कि उसने यहूदियों के खिलाफ नस्ली मुनाफरत फैलाई और उन पर जुल्म और तशद्दुद को बढ़ाया। होलोकॉस्ट नाम का ये वाकया, जिसमें लाखों यहूदियों की जानें चली गई, जिसको एक मुतनाज़ा सानिया भी कहा जाता है। दूसरी जंग अजीम का आगाज 3 सितंबर 1939 को हुआ, जब पोलैंड पर जर्मनी ने हमला कर दिया और फिर बरतानिया और फ्रांस ने जर्मनी के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। 1940 तक जर्मनी का पलड़ा भारी रहा, जब तक कि जर्मनी ने रूस पर हमला न कर लिया। यही गलती आगे चलकर जर्मनी की हार तय करने वाली थी। दूसरी जंग अजीम के दौरान जर्मनी ने यूरोप और शुमाली अफ्रीका का बड़ा हिस्सा फतह कर दिया। ताहम दीगर अक़वाम खसूसन इटली और जापान के इत्तेहाद के बावजूद जर्मन जंग हार गए। इस जंग में 61 मुल्कों ने हिस्सा लिया। जंग में शिकस्त के बाद अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने यहाँ कब्जा कर लिया। जर्मनी की फौज खत्म हो गई। मुल्क मशरकी जर्मनी और मगरबी जर्मनी में तकसीम हो गया। मुल्क की 60% इमारतें तबाह हो गई और ज़राअत 55% कम हो गई। बिजली बंद थी, सड़कें तबाह थी। 1945 से लेकर 1950 तक जर्मनी के 1 करोड़ 40 लाख लोग कैंपों में रह रहे थे। 1962 तक
یہ امداد پر چلنے والا ایک ملک تھا۔ 50 سال پہلے جرمنی کی یہ صورتحال تھی اور آج کیا صورتحال ہے؟ آئے جانتے ہیں۔ آج کے جرمنی کا شمار ملک کے سپر پاور ممالک میں ہوتا ہے۔ 2023 کے مطابق اس کی جی ڈی پی $4.462 ہے، جو دنیا میں 5ویں نمبر پر ہے۔ اس کی پر سالانہ انکم $52,823 ہے، جو دنیا میں 19ویں نمبر پر آتی ہے۔ جرمنی کی معیشت کا انحصار الیکٹرانک ایکوپمنٹ اینڈ کارز پر ہے۔ اس کے علاوہ یہ ملک بہت سی مشینری اشیاء بھی بناتا ہے۔ پوری دنیا میں اگر سب سے زیادہ بھروسہ مند مشینری کی بات کی جائے تو وہ جرمنی کی مشینری ہے۔ اس ملک کا بچہ مشینوں سے پیار کرتا ہے۔ اس ملک میں سب سے بڑی مشینری انڈسٹری بھی موجود ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ اپ ڈیٹڈ مشینری آپ کو یہی ملے گی۔ اسی وجہ سے اس کو نیشنل مشین کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہاں پہ لوگ بنا تھکاوٹ مشین کی طرح کام کرتے ہیں۔ یہ ملک کارز کی بڑی تعداد کو برآمد کرتا ہے۔ 2011 میں اس ملک نے 6 ملین کاریں یعنی کل ملا کر 60 لاکھ کا گاڑیوں کو سیل کیا۔ اگرچہ ایریا کے لحاظ سے جرمنی فرانس سے بھی چھوٹا ہے، لیکن یہاں کی بات ہی الگ ہے۔ یہاں سب کچھ ٹیکنالوجی کی بنیاد پر چلتا ہے۔ ٹیکنالوجی کی وجہ سے اس سے ورلڈ بیسٹ سمجھا جاتا ہے اور یہاں کی کار بنانے والی کمپنیاں پورے ورلڈ میں مشہور ہے۔ مشرقی اور مغربی جرمنی کے درمیان تعاون تاریخی حقیقت اس وقت بنا جب جرمن ری یونیفیکیشن کا پروسیس ہوا، جو برلن کی دیوار کے گرنے کا نتیجہ ہوا۔ کمیونسٹ جرمن مشرق اور ڈیموکریٹک مغرب کے درمیان تقسیم کا معاہدہ 9 نومبر 1999 کو برلن کی دیوار گرنے سے ختم ہوا، جس نے ایک نئے دور کا آغاز کیا۔ اس واقعے نے 2 جرمن ریاستوں کے درمیان مکمل تعاون اور مذاکرات کا راستہ کھول دیا۔ رسمی گفتگو اور مذاکرات میں مشرقی اور مغربی جرمنی کے درمیان اور بین الاقوامی کرداروں کی شرکت نے 12 ستمبر 1990 کو جرمنی کے ساتھ اختتامی ریاست معاہدے پر ختم کرنے کا راستہ دیا۔ اس معاہدے نے 3 اکتوبر 1990 کو جرمن ریاستوں کی رسمی ری یونیفیکیشن کا آغاز کیا، جو تقریباً 40 برسوں تک مستقل تقسیم کا خاتمہ کرنے کا اہم لمحہ تھا۔ اب بات کرتے ہیں جرمنی کی فوجی طاقت کی۔ جرمنی ایک ایٹمی طاقت رکھنے والا ملک ہے۔ اس کی افواج کو کسی بھی حکم کی نافرمانی کرنے کی اجازت نہیں۔ ان کے پاس 1,81,596 فوجی جبکہ 394 ہوائی جہاز اور 205 جنگی جہاز ہیں۔ اگر بات کی جائے یہاں کے سیاحتی مقامات کی تو اس کا دارالحکومت برلن جہاں کے سیاحتی مقامات میں سے ایک ہے۔ یہ شہر بہت خوبصورت اور صاف ستھرا ہے۔ اگر آپ اس کی خوبصورتی کو اچھے سے ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو بس کی بجائے سائیکل کی سواری کرنی چاہیے، کیونکہ یہاں آپ کو دیکھنے کو ایک سے ایک چیز ملے گی۔ یہاں کے سیاحتی مقامات میں برلن، برانڈنبرگ گیٹ اور کیلیگون کیتھیڈرال، دی بلیک فارسٹ شامل ہے۔ اگر بات کی جائے جرمنی کے لوگوں کے کھانے کی تو یہاں کے لوگ کھانے کے بہت شوقین ہوتے ہیں۔ یہاں لوگ کم آئل سے بنا کھانا پسند کرتے ہیں۔ اس ملک میں آپ کو 300 سے زیادہ بریڈ کی اقسام اور سوسز کھانے کو ملیں گے۔ یہاں کے لوگوں کا روایتی کھانا سوسز آف بریڈ ہے۔ اس کے علاوہ بروٹس آف بوچی یہاں کے مشہور کھانے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہاں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد کوکا کولا پر بین لگا دیا گیا تھا اور اس کی ایکسپورٹ بھی بند کر دی گئی تھی، اس لیے جرمنی نے فینٹا کو ایکسپلور کیا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جرمن سب سے زیادہ کتابوں کو پبلش کرتا ہے؟ یہاں ہر سال 94,000 سے زیادہ کتابیں پبلش کی جاتی ہیں۔ فٹ بال یہاں کا قومی کھیل ہے۔ 1976 میں جرمنی میں فٹ بال میچ ہار گیا تو جرمن کھلاڑیوں کو گولی مار دی گئی۔ اس کے علاوہ یہاں ہینڈ بال، سوکر، آئس ہاکی اہم کھیلوں میں سے ایک ہے۔ اگر بات کی جائے اس کے مستقبل کی تو یہ خیال کیا جاتا ہے کہ جرمنی آگے آنے والے دنوں میں اپنی ٹیکنالوجی کو مزید اضافہ کرے گا، جس سے اس کی سالانہ آمدن میں مزید اضافہ ہوگا۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر کے آگے شیئر کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ شکریہ۔